डॉक्टर साहब, अगर एसडीएच कुपवारा में इतना अच्छा काम हो रहा है तो ये फिर सुर्खियों में क्यों रहता है? लिख के देता हूँ। सबसे बेस्ट एसडीएच जो है ना कुपवारा, वो एसडीएच कुपवारा है। आप बताएंगे अब क्यों? जी, लोग बता रहे हैं क्यों, कैसे? आज हम कम से कम 3-4 पेशेंट्स को दिन में करते हैं थ्रोम्बोलिसिस। जी जी। क्या ये पॉजिटिव नहीं है? क्या लोगों को, आपको, बाकी आपके फ्रेंड्स को ये नहीं दिखाना चाहिए? इनकी कुपवारा में प्राइवेट प्रैक्टिस चलती है और ये रिश्वत देकर, पैसे देकर अपनी ट्रांसफर को रोकते हैं। Such nonsense people should be behind the bars. जी जी। बस्ती में आग है, मैं सो जाऊं किस तरह। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूबरू और मैं हूं आपका मेज़बान फैज़ान कुरैशी। नाज़रीन, आज के शुमारे में हम सेहत से जुड़े अहम मसाइल पर बात करेंगे और बात करने के लिए मौजूद है मारूफ मालिज और डॉक्टर्स एसोसिएशन कुपवारा के प्रेसिडेंट जनाब एजाज अहमद भट्ट साहब। डॉक्टर साहब, वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया फैज़ान साहब, आपका भी शुक्रिया। जी डॉक्टर साहब, इससे पहले कि हम सेहत के शोबे के हवाले से आपसे मुख्तलिफ सवालात करेंगे, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, आप इस फील्ड में बाई चॉइस आए हैं या बाई चांस? नहीं, बाई चॉइस बिल्कुल, क्योंकि 1999 जी जी, जब हमारा उस टाइम CET एग्ज़ाम होता था जी, तो एट दैट टाइम हमारे जो भी मतलब रिलेशंस है, जी जी, और रिलेशंस, देयर वाज नॉट ए सिंगल डॉक्टर। मैं पहला ही पूरे इस फैमिली में, मतलब पूरे रिलेशन में फर्स्ट डॉक्टर जी था। सो सबको भी शौक़ था और मुझे भी काफ़ी शौक़ था कि मैं इस फील्ड में आऊँ ताकि लोगों की खिदमत करूँ। जी। तो एट दैट टाइम उस बड़ी मेहनत के साथ वो सीट मिली उस टाइम इन 1999। जी डॉक्टर साहब, जिन घरों में उस वक्त पढ़ने लिखने का माहौल होता था, कहते उस वक्त दो ही ऑप्शंस होते थे, या तो डॉक्टर बनना है या तो इंजीनियर, क्या वही था? नहीं, मैक्सिमम उस वक्त 1999 में वही थे। जैसे आपने बोला, मैक्सिमम ये MBBS की तरफ जा रहे थे। जी जी। और इंजीनियरिंग में थोड़ा सा उस वक्त ये होने लगा था, सैचुरेशन आने, बिल्कुल बिल्कुल सैचुरेशन आने लगी थी एट दैट टाइम। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि काफ़ी अदर फील्ड्स आए, क्योंकि आज आप खुद भी देख रहे हो, इवन MBBS में डॉक्टरी के शोबे में काफ़ी सैचुरेशन है। बिल्कुल, काफ़ी लोग बाहर से भी आते हैं। यहाँ भी काफ़ी सीटें गवर्नमेंट ने बढ़ाई है जी। जितने लोग निकलते हैं उनको जॉब तो नहीं मिल रहा है, सबको जॉब मिल रहा है। इसलिए अभी रुझान जो है, मुझे लगता है ये अभी आहिस्ता आहिस्ता चेंज होने लगा है। आज तो कम हो रहा है, अब कम हो रहा है, क्योंकि काफ़ी बाकी फील्ड्स भी हैं जिसमें अब लोग जा रहे हैं। और पहले ज़माने में ना, उस वक्त एक इलाके में सिर्फ एक डॉक्टर होता था, 2 डॉक्टर्स होते थे उस टाइम। मतलब काफ़ी कम थे, आपको खुद भी पता होगा। 99 में, या तो हमारे कुपवारा की बात करेंगे, बिल्कुल बहुत कम पे ये डॉक्टर्स थे उस टाइम। बिल्कुल। लेकिन आज अगर आप हर मोहल्ले में जाओगे, 3-4 डॉक्टर आप सही बात देखोगे हर मोहल्ले में। जी डॉक्टर साहब, आपसे मैं एक अहम सवाल यहाँ पर पूछना चाहता हूँ, वो ये है कि डॉक्टर और जो पेशेंट्स के दरमियान पहले जो रिलेशन होती थी, उसमें हम डिक्लाइन देख रहे हैं। इसकी क्या वजह है? दिन ब दिन ये क्यों हम देख रहे हैं? देखिए, इसकी वजूहत तो काफ़ी बहुत सारी है, लेकिन हम जहाँ तक मेरा ख्याल है, पर्टिकुलरली जब से ये सोशल मीडिया आया है, इन 1999 जी, या अगर 2004-2005 की बात, उस टाइम सोशल मीडिया उतना नहीं था। एट दैट टाइम पेशेंट जब भी आते थे, वो 100% भरोसा करते थे जो डॉक्टर उनको बताता कि वो वही कर लेते। सही बात। लेकिन जहाँ तक मेरा ख्याल है, जब से ये सोशल मीडिया आया है, क्योंकि आपने खुद देखा होगा, आपकी तो मैं हर वक्त सराहना ही करता हूँ, क्योंकि आप नेगेटिव भी हमारा दिखाते हो, पॉजिटिव भी दिखाते हो। लेकिन आपको खुद भी पता है, बहुत सारे जर्नलिस्ट भी है, या फेसबुक जर्नलिस्ट भी है, या बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं हमारे माशरे में जो सिर्फ नेगेटिविटी दिखाते हैं। जिससे क्या होता है कि लोगों को, जैसे मैं अपने SDH की बात करता हूँ, SDH कुपवारा की बात करता हूँ, हर रोज़ हमारे खिलाफ, चाहे स्टाफ के खिलाफ, डॉक्टर्स के खिलाफ कुछ ना कुछ लिखा होता है। सही बात। ऐसे क्या होता है कि जो आम पब्लिक है उनमें नेगेटिविटी वो मतलब जाहिर करते हैं। वो जब अंदर आ जाते हैं हॉस्पिटल में, उनको ये पता होता है कि पता नहीं ये डॉक्टर कैसे देखेंगे हमें। अगर वो पॉजिटिव से आते, विद पॉजिटिव इंटेंट, ये रिलेशनशिप थोड़ा ज़्यादा ही अच्छे हो जाते हैं। उनका भी रोल है इसमें। जी डॉक्टर साहब, एक ये सवाल भी मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, वो ये है कि
اگر ہم کپوارہ کی بات کریں، اگر کپوارہ میں کوئی شخص ہوتا ہے وہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے لیکن اس کو ٹرسٹ نہیں رہتا ہے، وہ پھر بھی کہتا ہے بگا شہر ڈاکٹر، اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا ہمارے ڈاکٹر اتنے کیپیبل نہیں ہیں باقی جگہوں کے مقابلے میں؟ دیکھیے فیضان صاحب، میں نے آپ سے پہلے بھی کہا، پہلے آپ نے ہمارے ساتھ انٹرویو کیا تھا. ایٹ دیٹ ٹائم I told you at that time. This time I will repeat almost the same words. یہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، یہ ایسے نہیں ہے کہ سری نگر میں کوئی ڈاکٹر بیٹھا ہے وہ مطلب وہ کچھ الگ سے دیکھتا ہے، گاؤں میں کوئی ڈاکٹر دیکھتا ہے وہ الگ سے دیکھتا ہے. آپ نے بھی یہ دیکھا ہوگا. ہاں ہم نے دیکھا ہے. ہاں فیسلٹی دیکھیے وہاں پہ تھوڑی سی ڈفرینس ہے فیسلٹیز کی. جیسے ایس ایم ایس میں ہم دیکھیں گے وہاں پہ فیسلٹیز کچھ بہت اچھی ہے، جیسے وہ ہمارے ایس ڈی ایچ میں نہیں ہے. لیکن یہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، ان کو لوگوں کے دماغ میں یہ چلتا ہے کہ پتہ نہیں یہ کیا دیکھے گا، اس کو آئے گا دیکھنا. یہ سارا میں اس کا کریڈٹ میں دیتا ہوں سوشل میڈیا پہ. جو ہم نگیٹیوٹی ڈاکٹروں کے خلاف یا ہیلتھ امپلائیز کے خلاف یہ کرتے ہیں نگیٹیوٹی، کوئی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی کوئی پازیٹیو چیزیں بولتا ہے؟ ریئرلی ہم دیکھتے ہیں کوئی جرنلسٹ ہماری اچھی بات لوگوں تک پہنچاتا ہے. لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ وہاں ٹیسٹ صحیح نہیں ہوتے ہیں، پھر وہ بھی ریپیٹ کرتے ہیں سری نگر میں. ریپیٹ دیکھیے کبھی کبھار رش کی وجہ سے یا ایرر کی وجہ سے تھوڑا سا ہو سکتا ہے، وہ وہیں پہ نہیں ہوتا ہے، وہ یہاں بھی ہوتا ہے. وہ ہم نے ایس ایم ایچ میں ہم نے کام کیا ہے، وہ یہاں بھی کبھی غلطی ہوتی ہے، لیب ایررز ہوتے ہیں، وہ ہوتے ہیں. ہم یہ نہیں بتائیں، میں نے پہلے ہی کہا مشینری یہاں پہ زیادہ اچھی ہوگی وہاں سے، جیسے ہمارا یہاں ہے وہاں پہ نہیں ہے. ہمیں کچھ پیشنٹس کو شفٹ کرنا پڑتا ہے یا اور بھی کچھ ٹیسٹ ہے جس کے لیے ہم نے شفٹ کرنا پڑتا ہے. لیکن ایسے نہیں ہے کہ وہاں پہ ہے ہی نہیں کچھ تو یہیں پہ سارا ہے. یہ آپ کی وجہ سے میں لوگوں کو بھی یہ نگیٹیوٹی جو ہے نا یہ ان کو چھوڑنی چاہیے، پازیٹیوٹی کی طرف آنا چاہیے تاکہ یہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے یہ دوریاں ختم ہو جائیں. جی ڈاکٹر صاحب، اگر ایس ڈی ایچ کپوارہ میں اتنا اچھا کام ہو رہا ہے جو آپ ابھی ہمیں بتا رہے ہیں، تو یہ پھر سرخیوں میں کیوں رہتا ہے؟ وہی تو میں کہہ رہا ہوں، میں تو اس کا کریڈٹ نگیٹیو سوشل میڈیا پہ بھی دیتا ہوں. دیکھیے آپ نے بولا پازیٹیو، میں کچھ چیزیں گناتا ہوں. آپ کتنے ایس ڈی ایچ ہیں ہمارے کپوارہ؟ ہم اپنی کپوارہ کی بات کریں گے، باقی سوگام ہے، لنگیٹ ہے، کرالپورہ ہے، باقی ہے. میں سبوں کا نام نہیں لوں گا، لیکن میں لکھ کے دیتا ہوں. سب سے بیسٹ ایس ڈی ایچ جو ہے نا کپوارہ، وہ ایس ڈی ایچ کپوارہ ہے. آپ بتائیں گے اب کیوں؟ جی لوگ بتا رہے ہیں کیوں، کیسے؟ میں گناتا ہوں کچھ چیزیں. میں ساری اگر گناؤں گا تو پتہ نہیں شام ہو جائے گی ہمیں یہیں پہ تو، لیکن میں کچھ گناتا ہوں. دیکھیے almost 5 years back SDH Kupwara is the first SDH in whole India where DNB has been started. DNB یہ جیسے MD کرتے ہیں ہم سکمز میں، MD کرتے ہیں SMHs میں، باقی جگہ. لیکن کپوارہ کے لیے ایک خوشخبری تھی، 5 سال پہلے وہاں DNB شروع ہوا. میڈیسن میں ہوتا ہے، پیڈیاٹرکس میں ہوتا ہے، گائنی میں ہوتا ہے، اینستھیزیا میں ہوتا ہے اور سرجری میں ہوتا ہے. یہ اب وہ سمپل ہاسپٹل نہیں رہا، یہ اب ریسرچ انسٹیٹیوٹ بن گیا ہے. وہاں پہ ریسرچ ہوتا ہے. ہمارے پیپرز مطلب ہم پیپرز اس کے مطلب جو اسٹوڈنٹس وہاں پڑھتے ہیں وہ ریسرچ کرتے ہیں، پھر ان کی پیپرز کافی میگزینز میں آتے ہیں، کافی بکس میں آتے ہیں، اور وہ پاس ہو کے کافی جگہ کام کر رہے ہیں. ابھی گائنیکالوجسٹ بن گئے ہیں، فزیشینز بن گئے ہیں، سرجنز بن گئے ہیں، اینستھیزیا اسپیشلسٹ بن گئے ہیں. بالکل. لیکن لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. لوگ آتے ہیں صرف وہاں شور غلا کرتے ہیں. ہوگی ایک بات. دوسری بات یہ ہے، آپ نے کچھ دن پہلے دیکھا ہوگا DNB کا ایگزام ہمارے SDH کپوارہ میں ہوا. یہ کیا کم ہے؟ جو سکم میں ہوتا تھا، SMS میں ہوتا ہے، پیڈیاٹرکس کا، میڈیسن کا، اینستھیزیا کا، ایون گائنی کا بھی ہوا ہے. ہر ایک ڈپارٹمنٹ اچھی ترقی کر رہا ہے. اور چھوڑی وہ بات. دوسری بات یہ ہے، آپ نے سنا ہوگا SDH Kupwara is the first SDH in whole India where brain thrombolysis have been done. اس خوش قسمتی تھی کہ میں بھی اس وقت تھا وہاں پہ. ہماری ٹیم جو تھی ڈاکٹر اقبال صاحب تھے، سعید صاحب تھے، باقی ڈاکٹر ضیاء صاحب باقی تھے، میں بھی ان میں سے تھا. اور ہم نے برین تھرومبولیسس جب ہم بات کرتے ہیں نا، اگر آپ کسی کو بھی بتائیں گے وہ آپ کو پہلے ہی بتائے گا اٹ شوڈ بی ڈن ان سم
टेरिशरी यूनिट, सम टेरिशरी इंस्टीट्यूट जैसे स्किम्स में होता था, पहले स्किम्स में भी नहीं होता था, लेकिन हमने वहाँ स्टार्ट कर दिया। और SDH कुपवारा, आप अगर आप JNK की बात करेंगे, ये नंबर 1 SDH है जहाँ पे मैक्सिमम थ्रोम्बोलिस हो गए। बिल्कुल। थ्रोम्बोलिस मैं आपको ऐसे ब्रेन थ्रोम्बोलिस समझाऊंगा। किसी को अगर किसी को मतलब उसका एक साइड वीक हो जाए, उसमें दो तरीके होते हैं, मतलब 2 किस्में होती है। एक तो हेमरेज होती है, दूसरा नस में, बिल्कुल नस में ये मतलब वो ब्लॉक हो जाता है। हेमरेज वालों को हम थ्रोम्बोलिस नहीं करते, लेकिन ये जो ब्लॉक होता है, अगर हम इसको ब्रेन थ्रोम्बोलिसिस करेंगे विदिन 4.5 आवर्स, तो वो पेशेंट बच जाता है, अपनी जिंदगी अच्छे से इसके बाद गुजार सकता है। बिल्कुल। सो वी हैव डन मेनी। हम अगर आप बताएंगे तो मैं अभी पेशेंट्स के नाम भी बताऊंगा, लेकिन ये अच्छी बात नहीं है कि मैं यहाँ पे बताऊं जी। तो होगी ये बात। थर्ड, हार्ट की थ्रोम्बोलिसिस, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, हार्ट अटैक। पहले मुझे ये भी याद है 2006-2007 में जब हम वहाँ काम करते थे, पहले मतलब कैजुअल्टी ड्यूटी देते थे, उस टाइम जब भी हमें हार्ट अटैक पेशेंट आता था, हम एम्बुलेंस को फ़ोन करते, एम्बुलेंस लाओ इधर, इसको ले लो। SMHS या स्किम्स 2 ही इंस्टीट्यूट थे उस टाइम जो थ्रोम्बोलिस करते जी। लेकिन आज हम कम से कम 3-4 पेशेंट्स को दिन में करते हैं थ्रोम्बोलिस जी। क्या ये पॉजिटिव नहीं है? क्या लोगों को, आपको बाकी आपके फ्रेंड्स को ये नहीं दिखाना चाहिए? वो तो हमारे सिर्फ पीछे पड़े होते हैं, कुछ नेगेटिव हो। मैं रिसेंटली हम तो कोशिश कर रहे हैं कि रिसेंट में इस पे अगर आपको टाइम होगा तो रिसेंटली एक फेसबुक वॉरियर बताऊंगा मैं, क्योंकि मैंने पहले भी इनका नाम रखा है, फेसबुक वॉरियर्स। उसने हमारे वन ऑफ द सीनियर डॉक्टर इज देयर, बड़े अच्छे रेस्पेक्टेड डॉक्टर हैं जिन्होंने काफ़ी खिदमत की है। उसने एक प्रिस्क्रिप्शन लिखा था, बड़ा अच्छा प्रिस्क्रिप्शन लिखा था। उसको एलर्जी थी काफ़ी, थ्रोट। वो फेसबुक वॉरियर क्या करते हैं, उसका प्रिस्क्रिप्शन इस पे लाते हैं सोशल मीडिया पे, और लोगों को बोलते हैं कि ये इसने गलत लिखा है, जैसे उसने MD किया था उसमें। Such nonsense people should be behind the bars. जी जी। ऐसे नेगेटिविटी को लोगों को नहीं देखना चाहिए। बिल्कुल। मैं आपसे भी ये गुजारिश करता हूँ, पॉजिटिव दिखाइए, बिल्कुल नेगेटिव दिखाइए, हम तैयार हैं उसके लिए भी। तनकीद बराए तामीर होनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है। और लेकिन मेहरबानी करके पॉजिटिव भी दिखाइए, ताकि लोगों को ये जो ट्रस्ट है ना लोग डॉक्टर्स पे, बिल्कुल पैरामेडिकल स्टाफ पे जो खत्म हुआ है, वो वापस आ जाए। जी डॉक्टर साहब, मैं ये सवाल आपसे इस वजह से पूछ रहा हूँ ताकि जो सोशल मीडिया पे ये बातें हो रही है उनको भी जवाब मिले। आपने भी रिसेंटली देखा होगा बहुत सारे पोस्टर्स अपलोड किए जाते हैं, लेकिन एक अहम सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं यहाँ पर, ये ट्रांसफर्स का। ये कहा जाता है कि जो SDH कुपवारा में डॉक्टर्स है वो 10-15 सालों से वही है, बिल्कुल। और लोग ये बता रहे हैं, कुछ लोग सोशल मीडिया पर भी ये पोस्टर्स आपने देखे होंगे कि इनकी कुपवारा में प्राइवेट प्रैक्टिस चलती है और ये रिश्वत देकर, पैसे देकर अपनी ट्रांसफर को रोकते हैं। इस हवाले से मैं बता दीजिए। फैज़ान साहब, आपने, अगर आपको याद होगा, इस पे पिछली बार प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो गई थी, लेकिन हमने उसमें ये भी दिया था, हमने उस वक्त रिटर्न दिया सब डॉक्टर्स ने कि हमें यहाँ से मेहरबानी करके शिफ्ट करो, लेकिन गवर्नमेंट को भी अपनी जिम्मेदारी होती है। और मैंने अभी जो आपके साथ बात की DNB प्रोग्राम, जी, जो DNB प्रोग्राम है वहाँ पे डिजिग्नेटेड HODs है। जी जी। फॉर एग्जाम्पल मैं गायनेकोलॉजी की बात करता हूँ, वहाँ तो डिजिग्नेटेड HOD है, उसको मत अभी उठाएंगे, वहाँ से तो स्टूडेंट है, बाहर के स्टूडेंट है, आंध्र प्रदेश के स्टूडेंट है, सिक्किम के स्टूडेंट है, गुजरात के स्टूडेंट, मुंबई के, वो तो गाइड है, उनको कहाँ भेजेंगे? मेडिसिन में है, सर्जरी में है, एनेस्थीसिया में है। या तो लोग ये चाहते हैं इनको उठाओ ले जाओ, ये क्या, ये आसान चीजें होती है, गाइड को फेंकना उधर, वहाँ से नया गाइड कोई मानता भी नहीं है उधर आना। जी, सही बात है, वो तो हमने देखा है, वो तो आपने देखा है। ये प्रोग्राम चालू करने के लिए सब ने मेहनत की है। एट दैट टाइम डॉक्टर काउंसिल वाज CMO, डॉक्टर डार साहब थे, अब्दुल गनी डार साहब, जो इस वक्त MSDH पुलवामा है, उन्होंने सब ने मेहनत की है। फिर ये DNB प्रोग्राम ये ऐसे नहीं आया डायरेक्ट। उस वक्त जो कमिश्नर साहब थे, उसने काफ़ी मतलब लोगों को इधर उधर दूसरे हॉस्पिटलों से लाया, वहाँ लाया, क्योंकि ये फैकल्टी होनी चाहिए, बिल्कुल, ताकि DNB प्रोग्राम हो जाए। जी। ये नहीं कि मतलब वहाँ कोई डॉक्टर ही ना हो या और कोई किसी को लाएंगे जिसको एक्सपीरियंस ही ना हो। जी जी। ये तो प्रोग्राम रन करना है ना। जी जी जी। डॉक्टर साहब, ये बाकी एवरीबॉडी इज रेडी फॉर द ट्रांसफर। कल मेरी भी हो, किसी और की हो जाए, यहाँ भी काम करना है, वहाँ भी काम करना है, वी आर ऑल रेडी।
آپ کے کہنے کا یہ مطلب ہے کہ لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سسٹم کیسے چلتا ہے. ہاں سسٹم چلتا ہے. یہ تو گورنمنٹ دیکھو گورنمنٹ پلان سے گورنمنٹ ایسے وہ بیٹھے نہیں ہے سو کے. بالکل صحیح. ان کو پتا ہے کہاں پہ کیا کرنا ہے. جی جی. ہاسپٹل بھی سفر نہیں کرنا چاہیے. ہاسپٹل بھی سفر نہیں کرنا. جی جی. ڈاکٹر صاحب اس پر بھی میں یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے کہ ہمارے نوجوان جو ہے شکار ہو رہے ہیں, ڈرگس میں مبتلا ہو رہے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ آپ کے پاس بھی پیشنٹس آتے ہوں گے اس حوالے سے جو ڈرگس میں مبتلا ہوں گے لوگ, تو کیا وجہ ہے کیوں لوگ ڈرگس کی طرف جاتے ہیں, خاص طور پر نوجوان؟ دیکھیے اس میں بہت ساری کمزوریاں ہیں. بالکل. ہم سب کی کمزوریاں ہیں. یہ نہیں بتاؤں گا کہ میں ایک ہی معاشرے میں مطلب کچھ لوگ ایسے ان کی کمزوری, یہ سب بالکل جوائنٹلی ہم سب کی یہ کمزوری ہے کہ ہمارے بچے ہمارے یوتھ ڈرگس کی طرف جا رہے ہیں. اس میں ریزن بہت زیادہ ہے. مطلب ہم پہلے لیول سے لے لیں گے سکولز میں, کیونکہ سکولز میں ہم ابھی اچھے سے کنٹرول نہیں کر سکتے ہیں. سٹارٹ وہیں پہ ہوتا ہے. اگر آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا بہت سارے سکولز میں بچوں کو پکڑا گیا جن میں ڈرگس, صحیح بات ہے, بکس ان میں بیگس میں ڈرگس تھے. وہ کہاں سے آتے ہیں؟ وہاں سکول والوں کو, پولیس کو, اتھارٹیز کو دے ہیو ٹو ٹیک اسٹیپس ٹو کرب دس. آج آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا پچھلے مجھے لگتا ہے 5-10 دن سے یہ کمپین چل رہی ہے. یہ ایک بہت اچھی کمپین ہے. اس میں سب لوگوں کو, سب وداؤٹ اینی ڈسکرمنیشن, چاہے مولوی ہو, چاہے ڈاکٹرس ہو, انجینئرس ہو, ٹیچرس ہو, بالکل بالکل, آپ لوگوں جرنلسٹ ہو, صحیح بات ہے, سب کو مل جل کے کام کرنا ہے تاکہ لوگ اس میں حصہ لیں, تاکہ ہمیں یہ سمجھ آئے اس کے مطلب ہیزارڈس کیا ہے. بالکل. اور دوسری بات آپ نے بولی, آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا کشمیر میں بے روزگاری کی بھی بات ہے. اس میں بھی لوگ اس میں آ جاتے ہیں, ڈپریشن میں آ جاتے ہیں. پھر ان کو پتہ ہوتا ہے لوگوں کو جو یہ ڈرگ مافیا ہوتے ہیں, ان کو پتہ ہے ہمارا ویک پوائنٹ, مطلب یہ جو ٹارگٹ ہے, ٹارگٹ پاپولیشن وہ کیا ہے. چاہے اسکولز ہو, یوتھ ایسے بگڑے ہوئے یوتھ ہو, تو ان کو ہی ٹارگٹ کرتے ہیں. بالکل بالکل. ڈاکٹر صاحب اگر ہمارے سماج میں کوئی برائی ہے تو اس برائی کو ہم تب تک نہیں روک سکتے ہیں جب تک ہر ایک ذمہ دار شہری اپنا رول نہ نبھائے. بالکل. اور ڈاکٹر صاحب جو ڈرگس ہے نا, اگر اس میں مثال کے طور پر اگر کسی کا بھائی, مطلب اگر کسی کا کوئی نیبر ڈرگس کا شکار ہے تو اس کو یہ سمجھنا چاہیے کل میرے گھر سے بھی کوئی ہو سکتا ہے. اس میں میں ایک کوٹ کروں گا ایک شاعر کو, وہ کہتے ہیں کہ بستی میں آگ ہے میں سو جاؤں کس طرح. بالکل. کیونکہ اگر وہ سوئے گا تو اس کے گھر کو بھی آگ لگ سکتی ہے. سیم اسی طریقے سے کہ بالکل آپ نے صحیح فرمایا, کیونکہ جو ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہو سکتا ہے آپ بھی نہیں دیکھ رہے ہو. نہیں آپ تو زیادہ, کیونکہ ہمارے ہاسپٹل میں جب یہ مطلب ماں باپ یا کوئی اسکول والے بچوں کو ہمارے پاس لاتے ہیں, تو ایٹ دیٹ ٹائم ان کا حال کیا ہوتا ہے کہ ایک اللہ جانے. جی جی صحیح بات. میکسیمم آپ نے دیکھا ہوگا کہ ینگ لوگ کشمیر میں یا باقی جگہ بھی لوگ بولتے ہیں کہ ان کو ہارٹ اٹیک آ گیا ہے. سب کو ہارٹ اٹیک نہیں آیا ہوتا ہے. بہت سارے ایسے بھی بچے تھے جنہوں نے ڈرگ اوور ڈوز کیا ہوتا ہے, لیکن سوشل میڈیا یا کسی پہ آتا ہے وہ ہارٹ اٹیک سے مر گیا ہے, لیکن انہوں نے ڈرگ اوور ڈوز لیا ہوتا ہے. جی جی جی. سو ہم سب کو یہ دیکھنا چاہیے تاکہ ہمارا یوتھ ہے, جو بچے ہیں, وہ سیف رہیں, کیونکہ اس کے ہزارز کافی زیادہ. جی جی صحیح بات ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے اب یہ بتا دیجئے کہ اپنی سکن کو ہم کس طرح سے ہیلدی رکھ سکتے, اس حوالے سے کچھ ٹپس ہمیں بتا دیجئے آپ. دیکھیے ٹپس تو سکن یہ تو کافی زیادہ بڑا ٹاپک ہے. اب آپ نے اسی میں چھیڑ دیا تو میں جیسے آج گرمی کا سیزن ہے, جی جی, تو کن چیزوں کا دھیان رکھنے کی ضرورت ہے کہ انسان, میں یہ بتاؤں گا کہ وی شوڈ ٹیک پراپر, فرسٹ از پراپر ڈائٹ. جیسے پراپر ڈائٹ, کاربوہائیڈریٹ ہم لے لیں گے, مطلب پروٹین لے لیں گے, فیٹ لے لیں گے, بڑے مطلب پراپرلی, یہ نہیں کہ ہم زیادہ فیٹ لے لیں گے. ہر ایک جیسے ہم کچھ بھی کھاتے ہیں اس کا اثر ہر ایک چیز پر ہے اور سکن پہ بہت زیادہ ہے. جی جی. پہلے ہم پراپر ڈائٹ, سیکنڈ از ایکسرسائز, ریگولر ایکسرسائز از ویری مسٹ فار ایوری تھنگ. جیسے سکن کا ہیلدی ہونا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. جی. تھرڈ امپورٹنٹ تھنگ از, جیسے آج دھوپ ہے بہت زیادہ, وی شوڈ ناٹ گو انسان, مطلب کافی دیر ہمیں نہیں بیٹھنا چاہیے, لیکن اگر ہم ایسے بھی مجبور ہوں
तो वो शुड यूज सनस्क्रीन, या अगर ड्राई स्किन है तो वी शुड यूज मॉइस्चराइजर्स, या ऐसे खुद ही हमारे पास बहुत सारे पेशेंट आते हैं जो खुद ही लगाते हैं, जैसे बेटनोवेट हो या बाकी चीजें हो, वो खुद ही लगाते हैं, उनका फेस खराब हुआ होता है। सेल्फ मेडिकेशन नहीं करनी चाहिए, सेल्फ मेडिकेशन नहीं करनी चाहिए, ये चीजें इंपॉर्टेंट है। या बाकी हेयर कंसल्ट करना चाहिए, जैसे हेयर की हम बात करेंगे, अगर आप खुद भी देखा होगा आपने, बहुत सारे लोग ऑनलाइन कहीं से भी वो कुछ भी दवाइयाँ लाते हैं, बाद में वो हमारे पास ही पहुँचते हैं, डॉक्टर साहब हमने ऐसे ऑनलाइन लाया था 5,000 का, 10,000 का, 15,000 का, बाल तो वैसे ही रहते हैं, और वो लोग उनको वहीं से हड़पते हैं पैसे भी। लेकिन उनसे मैं भी गुजारिश करूँगा ऐसे इनमें ना पड़िएगा जी। तो बाकी प्रॉपरली किसी डॉक्टर के पास जाइएगा ताकि वो आपको अच्छी तरह से उसका इलाज बताए। जी डॉक्टर साहब, आप चूँकि मैक्स हेल्थ जोन जो है आप उसके MD भी है, मुझे ये बता दीजिए आप वहाँ पे कौन कौन सा ट्रीटमेंट होता है, किस तरह से मुख्तलिफ है वो आपका जो ये मैक्स हेल्थ जोन है? देखिए, मैक्स हेल्थ जोन आपने बताया कि हम ऑलमोस्ट अभी 20 ईयर्स हो जाएंगे हमें कंप्लीट इसी साल 20 ईयर्स हो जाएंगे कंप्लीट वहाँ पे। तो जो फैसिलिटीज़ आपने बोली, फैसिलिटीज़ हमें पहले तो जो ऑल स्किन डिजीज़ है जी उनका ट्रीटमेंट, चाहे चमड़ी का हो, बालों का हो या बाकी चीज़ें हो, उनका सबका ट्रीटमेंट वहाँ पे होता है। उसके बाद फिर एडिशनल सपोर्ट्स, एडिशनल जो फैसिलिटीज़ वहाँ पे है, वो हेयर ट्रांसप्लांट हमने शुरू कर दिया है। लेकिन बहुत सारे लोग डरते भी हैं। नहीं, अभी तो पहले डरते थे, लेकिन वो जो नेगेटिविटी मैंने बोला ना जी हर एक में नेगेटिविटी होती है। अभी माशाल्लाह पॉजिटिविटी बहुत बढ़ गई है, लोग सामने आते हैं, क्योंकि आपने खुद भी देखा होगा कि बालों का गिरना यहाँ पे बहुत कॉमन है। अभी बहुत सारे लोग हेयर ट्रांसप्लांट भी करते हैं। हेयर ट्रांसप्लांट हमने काफ़ी मतलब 7-8 साल से वहाँ पे करते हैं। बिल्कुल, आप तो कंपेयर भी करते हैं ना फिर बिफोर आफ्टर। हाँ, उस वजह से भी लोगों को थोड़ा ट्रस्ट बड़ा होगा। हाँ, इसमें फिर देखो ग्रेड्स होती है, कुछ अगर ग्रेड 1-2 होगा तो उसमें हम जैसे PRP करते हैं जी, GFCs करते हैं, अब नया है एक्सोजोम्स, वो भी करते हैं। माशाल्लाह रिजल्ट्स वेरी मतलब गुड अगर पहले ही लोग आएंगे, वरना अगर ग्रेड 7 में, ग्रेड 4 में, 5 में आएंगे, उस वक्त वो हमें बताते हैं कि आप दवाई दे दो, उसमें दवाई एट दैट टाइम वी कैन नॉट हेल्प देम, एट दैट टाइम वही हेयर ट्रांसप्लांट होता है। उसके बाद फिर लेजर्स काफ़ी जगह, जैसे हेयर ग्रोथ आपने खुद भी देखा हो, काफ़ी बच्चियों को या लड़कों को यहाँ से एक्सेसिव हेयर ग्रोथ हो जाता है, उसके लिए हमारे पास डायोड लेजर्स है वहाँ पे। या टैटूज आपने देखा होगा, बहुत सारे लोग पहले, अभी तो बहुत कम बनाते लेकिन वहाँ टैटूज बनाते थे। टैटूज हमने इस माह रमज़ान में फ्री टैटू रिमूव रखा था। अर्ली एजिंग होती है, अर्ली एजिंग में काफ़ी सारे ट्रीटमेंट है, जैसे माइक्रोनीडिंग है, डर्मापेन है, बोटॉक्स ट्रीटमेंट है जी। बोटॉक्स आपने खुद भी, जैसे ये हमारी सेलिब्रिटीज़ होते हैं वो तो मैक्सिमम वो कभी बूढ़े होते ही नहीं, आपने देखा होगा। वो ट्रीटमेंट में हमारे और लोग आते हैं, करते हैं जी, जहाँ पे उनको मजबूरी होती है तो वो करते हैं जी। और इसके अलावा और भी काफ़ी डर्मा रोलर्स है, बाकी चीज़ें हैं, और विटलाइगो के लिए फोटोथेरेपी है, सोरियस के लिए नए ट्रीटमेंट आए हैं, जैसे फोटोथेरेपी है, बाकी चीज़ें हैं जी। ऑलमोस्ट एवरी फैसिलिटी जो डर्मेटोलॉजी एंड कॉस्मेटोलॉजी में हमें चाहिए वो हमारे वहाँ पे अवेलेबल है जी। डॉक्टर साहब, चलते चलते आपसे मैं जानना चाहता हूँ कि बहुत सारे जो नौजवान लोग हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो चाहते हैं डॉक्टर बनना। एक कामयाब डॉक्टर बनने के लिए उन्हें क्या करने की ज़रूरत है, या जो इस वक्त मेडिकल कॉलेज में स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कोई मैसेज ये है, मेहनत जी, और पेशेंस जी। मेहनत और पेशेंस आर इम्पोर्टेंट, और खिदमत करने का जज्बा। पेशेंस जब मैंने बोला, और थर्ड इज खिदमत करने का जज्बा। ये 3 चीज़ें जिसमें भी हो जी, चाहे वो कहीं पे भी हो, बाहर से आया हो, यहाँ से किया हो, मुझे लगता है उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है। क्योंकि जब भी हमारे नए डॉक्टर्स जो आते हैं, आपने अब छेड़ा ही, मतलब जो यंग डॉक्टर्स आते हैं अभी भी हॉस्पिटल में, उनको थोड़ा सा वो जो उनका बर्दाश्त जो है ना, वो थोड़ा कम होता है। आपके साथ से उनको भी बताऊंगा कि थोड़ा बर्दाश्त अपना बढ़ाइए, ताकि और पेशेंट का ट्रस्ट जीतने में टाइम लगता है। बिल्कुल सही बात। ये नहीं कि मतलब मैं कल ही आ जाऊँ कहीं पे किसी हॉस्पिटल में, वहाँ पे सारे पेशेंट मेरी तरफ आ जाएंगे। और ट्रस्ट जीतने के लिए भी मेहनत करनी पड़ती है। मेहनत करो, ट्रस्ट जीतो, और खिदमत खल्क
کرو, اپنا جذبہ رکھو, باقی کامیابی اللہ تعالیٰ تک. بالکل, باقی ان کے جتنے بھی وہ خواب ہوتے ہیں وہ تو پھر انشاءاللہ وہ خود ہی پورے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ پھر ہر ایک قدم پر مدد کرتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب, آپ نے وقت نکالا اور آپ نے ہمارے سوالات کا جواب دیا, اور یہ سوالات کچھ ایسے تھے جو ہم نے اس وجہ سے آپ سے پوچھے کیونکہ لوگ یہ پوچھنا چاہتے ہیں, یا سوشل میڈیا کے ذریعے وہ لوگ ایسے پوسٹ کرتے تھے تو ان کو بھی جواب ملا ہوگا, تو ہم نے چاہا کہ ہم برج کا کام کریں جو میڈیا کا کام ہوتا ہے لوگوں اور ایڈمنسٹریشن کے درمیان یا لوگوں اور ڈاکٹرز کے درمیان. ہم نے وہ اس وقت کوشش کی, وہ سوالات آپ سے پوچھے اور آپ نے وقت دیا, آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ فیضان صاحب, آپ کا بھی کافی دل سے میں شکریہ کرتا ہوں, کیونکہ آپ نے پہلے بھی جو بھی پروگرام کیے اس میں بھی ہم نے جی اور آپ کے پوسٹس چاہے ہو یا آپ کے مطلب ویڈیوز ہو, جی آلموسٹ ان میں 90 مطلب میں کہتا ہوں 99.99% پازیٹیوٹی ہوتی ہے. آپ ہماری تنقید کیجیے, ہم تیار ہیں. جی لیکن کبھی کبھی جیسے آپ پازیٹیوٹی دکھاتے ہو تو باقی آپ کے وسائل سے ان کو بھی گزارش کرتا ہوں کہ وہ بھی ہاسپٹل کی, چاہے ہمارا ہاسپٹل ہو, کوئی اور سوگام کا ہو, کالپورہ کو ہو, یا کہیں اور پلوامہ کو ہو, یا کسی اور جگہ ہو, اس کے بغیر باقی فیلڈ جو ہے مہربانی کر کے پازیٹیوٹی بھی دکھائیے تاکہ لوگوں میں جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے یہ بحال ہو جائے. جی تھینک یو.